السلام علیکم۔ آج اس ویڈیو میں سیکھیں گے عربی کے روز بولنے والے شبد۔ باہر پھینک دو، باہر پھینک دو، باہر پھینک دو۔ اس کو بولیں گے عربی میں گیتی برا، گیتی برا، گیتی برا، یعنی باہر پھینک دو۔ کیا ہے آج، کیا ہے آج، اس کو بولیں گے عربی میں شنو اليوم، شنو اليوم۔ مجھے گھر جانا ہے، مجھے گھر جانا ہے، مجھے گھر جانا ہے۔ اس کو بولیں گے عربی میں انا اروح بیت، انا اروح بیت، انا اروح بیت، یعنی مجھے گھر جانا ہے۔ مجھے یعنی انا، گھر یعنی بیت، روح یعنی جانا۔ انا اروح بیت، انا اروح بیت، یعنی مجھے گھر جانا ہے، مجھے گھر جانا ہے۔ گھر کو بیت کہتے ہیں۔ اس نے بولا، اس نے بولا، اس نے بولا، اس کو بولیں گے عربی میں ہوا گل، ہوا گل، ہوا گل، ہوا گل، یعنی اس نے بولا۔ معاف کرنا، معاف کر دو، اسے بولیں گے آصف، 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 یعنی معاف کر دو، ایسے معاف کرنا، معاف کرنا، اس کو بولیں گے عربی میں آصف، آصف، یعنی معاف کرنا۔ چہرہ دیکھو، چہرہ دیکھو، چہرہ دیکھو، اس کو بولیں گے عربی میں وجه شوف، وجه شوف، وجه شوف، یعنی چہرہ دیکھو۔ چہرہ کو بولتے ہیں عربی میں وجه، دیکھو کو بولیں گے شوف، وجه شوف، یعنی چہرہ دیکھو۔ تمہارے پاس کام ہے، تمہارے پاس کام ہے۔ عندك في شغل، عندك في شغل، عندك في شغل، یعنی تمہارے پاس کام ہے، کام کو بولیں گے شغل۔ میرے پاس کام نہیں ہے، میرے پاس کام نہیں ہے، اس کو بولیں گے عربی میں عندي ما في شغل، عندي ما في شغل، عندي ما في شغل، یعنی میرے پاس کام نہیں ہے، میرے پاس کام نہیں ہے۔ عندي ما في شغل۔ انتظار، انتظار کو بولیں گے عربی میں انتر، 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 یعنی انتظار، انتظار۔ ہم اسے بولیں گے عربی میں انتر، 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 یعنی انتظار۔ کام کرو، کام کرو، کام کرو، اس کو بولیں گے عربی میں شغل سوی، شغل سوی، شغل سوی، یعنی کام کرو۔ میں نے سوچا ہے، میں نے سوچا ہے، میں نے سوچا ہے، اس کو بولیں گے عربی میں انا فکر، انا فکر، انا فکر، یعنی میں نے سوچا ہے، میں نے کیا، میں نے کیا، میں نے کیا، اس کو بولیں گے انا سوی، انا سوی، یعنی میں نے کیا۔ میں نے دیکھا، میں نے دیکھا، میں نے دیکھا، اس کو بولیں گے عربی میں انا اشوف، انا اشوف، یعنی میں نے دیکھا۔ پہلے جاؤ، پہلے
जाओ, इसको बोलेंगे अरबी में अव्वल रो, अव्वल रो, अव्वल रो यानी पहले जाओ, पहले जाओ, इसको बोलेंगे अरबी में अव्वल रो, अव्वल रो यानी पहले जाओ। आगे चलना, आगे चलना, आगे चलना, इसको बोलेंगे रो गिद्दम, रो गिद्दम यानी आगे चलना। आगे को बोलेंगे अरबी में गिद्दम, गिद्दम यानी आगे। पैसा चाहिए, पैसा चाहिए, इसको बोलेंगे अरबी में एबी फ्लूस, एबी फ्लूस, एबी फ्लूस यानी पैसा चाहिए, पैसा यानी फ्लूस, एबी यानी चाहिए, पैसा चाहिए, पैसा चाहिए। कितना पैसा, कितना पैसा, कितना पैसा, इसको बोलेंगे अरबी में कम फ्लूस, कम फ्लूस, कम फ्लूस यानी कितना पैसा। मुझे जाना है, मुझे जाना है, मुझे जाना है, इसको बोलेंगे अरबी में आना फी रो, आना फी रो, आना फी रो यानी मुझे जाना है, मुझे यानी आना, जाना यानी रो। दुकान बंद करो, दुकान बंद करो, इसको बोलेंगे अरबी में शक्कर बकाला, शक्कर बकाला यानी दुकान बंद करो, दुकान यानी बकाला, बकाला यानी दुकान। वापस नहीं आना, वापस नहीं आना, इसको बोलेंगे ताल मा इर्जा, ताल मा इर्जा, ताल मा इर्जा यानी वापस नहीं आना, वापस नहीं आना, इसको बोलेंगे अरबी में ताल ला इर्जा। साथ में आओ, साथ में आओ, इसको बोलेंगे अरबी में ताल सवा सवा, ताल सवा सवा, ताल सवा सवा यानी साथ में आना। मुझे छुट्टी चाहिए, मुझे छुट्टी चाहिए, इसको बोलेंगे अरबी में आना एबी इजाजा, आना एबी इजाजा यानी मुझे छुट्टी चाहिए। लगातार, लगातार, इसको बोलेंगे अरबी में अला तूल, अला तूल, अला तूल यानी लगातार। यहाँ देखो, यहाँ देखो, यहाँ देखो, इसको बोलेंगे अरबी में सू मिन्नी, सू मिन्नी, सू मिन्नी यानी यहाँ देखो, वहाँ देखो, वहाँ देखो, इसको बोलेंगे सू मिन्नाक, सू मिन्नाक, सू मिन्नाक यानी वहाँ देखो। अभी नहीं आया हूँ, अभी नहीं आया हूँ, इसको बोलेंगे अलहिन माय इजी, अलहिन माय इजी, अलहिन माय इजी यानी अभी नहीं आया हूँ। तुम कैसे जाओगे, तुम कैसे जाओगे, तुम कैसे जाओगे, इसको बोलेंगे अरबी में सुलोन इंतारो, सुलोन इंतारो यानी तुम कैसे जाओगे। तुम लाओ, तुम लाओ, तुम लाओ, इसको बोलेंगे इंताजीब, इंताजीब, इंताजीब यानी तुम लाओ। बताया क्यों नहीं, बताया क्यों नहीं,
बताया क्यों नहीं इसको बोलेंगे अरबी में लेश माय गुल, लेश माय गुल, लेश माय गुल यानी बताया क्यों नहीं। जरूरी है बताना, जरूरी है बताना, इसको बोलेंगे लाजिम गुल, लाजिम गुल यानी जरूरी है बताना। ओह नहीं है, ओह नहीं है, इसको बोलेंगे हुआ माफी, हुआ माफी यानी ओह नहीं है। रूम के अंदर, रूम के अंदर, इसको बोलेंगे अरबी में गुरफा दाखिल, गुरफा दाखिल यानी रूम के अंदर। कहाँ है, कहाँ है, कहाँ है, इसको बोलेंगे अरबी में फी वैन, फी वैन, फी वैन यानी कहाँ है। जल्दी चलो, जल्दी चलो, जल्दी चलो, इसको बोलेंगे अरबी में रो सुरा, रो सुरा, रो सुरा यानी जल्दी चलो। नीचे, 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 इसको बोलेंगे अरबी में तहत, तहत, तहत यानी नीचे, नीचे को बोलते हैं अरबी में तहत यानी नीचे। ऊपर, ऊपर को बोलेंगे अरबी में फौक, फौक, फौक यानी ऊपर, ऊपर को फौक बोलते हैं।